अस्सलाम वालेकुम मेरे बड़े भाई, मेरी बड़िया बहना, मेरे बच्चे, सबको मेरा बहुत ज़्यादा सलाम। जो मुझे लाइक करते हैं, जो मुझे सब्सक्राइब करते हैं। तो आज मैं आपके लिए वाइट कौरमे की रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद पसंद आएगी। आधा किलो मटन, 2 प्याज हैं बड़े वाले, 1 लहसुन की पाव दही है, 1 बड़ा स्पून काली मिर्च, 4 ग्रीन मिर्चें, 1 चम्मच मेथी, क्रीम, सूखा धनिया पिसा हुआ, 4 रेड मिर्चें, 2 बादियान के फूल, 3 लौंग, 2 पीसेस दालचीनी के, 1 बड़ी इलायची, छोटा स्पून जीरे का, 1 चम्मच नमक का, 3 कड़ी पत्ता, 1 गिलास पानी। तो ये अभी मैं आपके सामने ये रेसिपी तैयार करती हूँ। मेरे साथ रहना, सब्सक्राइब किया करो ताकि मुझे खुशी मिले कि मेरे साथ है देखने वाले मेरे भाई, मेरी बहना, मेरी माँ, मामा, जो भी है मेरे साथ है, मुझे हौसला अफजाई हो और मैं आपके साथ नई नई रेसिपी लेके आऊँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैंने गोश्त धो के डाला है, अब 1 गिलास पानी डालने लगी हूँ। ये मैं पहले बता चुकी हूँ, अब मैं साथ इसके मसाला डालूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक गिलास मैंने पहले पानी डाला, 1 गिलास ये, 2 गिलास में इसकी थोड़ी सी यखनी लेनी है, इसलिए 2 गिलास पानी डाला है। थोड़ी सी यखनी तैयार करके इसमें से लेनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें और कोई चीज़ें नहीं डलेगी, वो मैंने आपके सामने डाली है और 2 गिलास पानी डाला है, बस यही डलेगी। अब मैं प्रेशर लगा रही हूँ। इंशाल्लाह 10 मिनट बाद मिलेंगे दोबारा। अब मैं प्रेशर 10 मिनट हो चुके हैं, अब मैं देखने लगी। हाँ जी, तो माशाल्लाह ये देखें 10 मिनट के बाद जितनी यखनी हमें चाहिए थी उतनी रह गई है, बाकी गोश्त डाल दिए। ये देखें, ये गोश्त मैंने निकाल लिया, माशाल्लाह से गल गया। 2 गिलास मैंने पानी डाला है। वैसे गोश्त कोई ज़्यादा पानी लेता है, कोई बात नहीं। अगर आपको जैसे का गोश्त हो ज़्यादा पानी आप उसमें डाल सकते हैं। गोश्त कौन सा एक जैसे होती है, कोई हार्ड होता है, कोई नरम होता है। अब मैं ये यखनी निकालूंगी, अलहदा करूँगी। जितनी हमें चाहिए थी उतनी यखनी बची है। 1 गिलास, 2 मैंने डाले थे, 1 गिलास मुझे मिल गया, 1 में गोश्त डाल के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, छोटा सा प्यारा सा गिलास है बेबी का, इसमें 3-4 स्पून ऑयल है, ये मैं डालने लगी। बिस्मिल्लाह। ये प्याज है, मैंने आपको बताया 2 बड़े वाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लहसुन डालने लगी, साथ अदरक है, 4 टुकड़े अदरक के हैं। अब मैं इसको करूँगी फ्राई। आप रेसिपी एंजॉय करना और आपने उंगलियां चटते रह जाना है। इतनी मज़े की रेसिपी, और मुझे लाइक करना, सब्सक्राइब करना। मैं आपको मज़े के खाने बना कर दिया करें, सपोर्ट दिया करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि मैं आपको रोज़ नई डिशें बनाना सिखाऊं। जिन भाई बहनों ने मुझे सब्सक्राइब किया है उनका शुक्रिया, और बाकी भी मेरे साथ रहिएगा। बाकी मैंने पहले भी बताया था कि जो बहनें, भाई
جو مجھے چاہتے ہیں کہ میں ان سے ریسپی پوچھوں وہ مجھے ریسپی پوچھ سکتے ہیں. کافی نے مجھ سے ریسپی بھی پوچھی ہے. 2-3 منٹ اس کو میں فرائی کر کے تو پھر اس کو میں گرینڈر کے ساتھ کو بلینڈ کروں گی. فرائی کے بعد میں بس 2-3 منٹ لگانے ہیں اس کو فرائی میں. اچھا جی، پہلے میں نے فرائی کیا ہے، اب میں اس کو بلینڈ کرنے لگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں بلینڈ ہو گیا ہے. پیاری خوشبو آ رہی ہے اس کی. ماشاءاللہ سے کچا پانی اس کا ختم ہو گیا. تو اب ڈالیں گے اس کو پین میں. جو آئل میں نے فرائی کرتے وقت ڈالا تھا وہی آئل ہے اور آئل نہیں ڈالنا اس میں. تو اب میں اس کو تھوڑا سا بھونوں گی. جو مسالہ گرائنڈ کیا اس کو اب میں بھونوں گی. انشاءاللہ ایسے کی کڑھائی آپ کو شیف سے بھی نہیں ملے گی جیسے کہ یہ کڑھائی بن رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں یہ مسالہ فرائی ہو چکا ہے. اب میں نے یہ مٹن نکالا تھا تو اب میں ڈالنے لگی ہوں مرچیں جو بھی ساتھ مسالہ تھا یہ اب ڈال. اب میں اس کے ساتھ ڈالوں گی دہی. یہ سارے مسالے ایڈ کروں گی. میرے ساتھ میتھی، کالی مرچ، سکا دھنیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں یہ ایک باؤل ہے، ایک پاؤ یہ دہی ڈالوں گی. ماشاءاللہ سے مزے کا وائٹ قورمہ بنے گا. دیکھنا، انجوائے کرنا ضرور اور مجھے بتانا کمنٹس کر کے کیسا بنا ہے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو اور مجھے آگے بھی بنانے کا شوق پیدا. اس چیز کا آپ کو پتہ ہوگا کہیں بھی دہی ڈالیں تو اس کو پہلے اچھی طرح پھینٹ لیتے ہیں. تو اس میں دہی پھینٹ کے تو پھر ڈالنا ہے، ایسے نہیں ڈالنا. 5 منٹ میں نے اس کو بھونا ہے. اب میں یخنی ڈالنے لگی جو نکالی تھی نا وہ اب یخنی ڈالنے لگی. اب میں کریم ڈالنے لگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ سے یہ تیار ہو چکی ہے. اب 2 منٹ کے لیے اس کے اوپر ڈھکن لگاؤں گی. پھر کم کر کے تھوڑا سا یہ دیکھیں. اب اس کے اوپر ڈھکن لگا لیا 2-3 منٹ کے لیے. تو ماشاءاللہ سے یہ ہو گیا تیار. ماشاءاللہ. اب میں آپ کو ڈش آؤٹ کرتی میرے ساتھ لیے. اب ماشاءاللہ سے یہ میں تھوڑا سا گارنش کرنے لگی. لیمن ہے، کٹا ہوا ادرک ہے، گرین مرچی ہے. لو جی، تو یہ تھی میری آج کی ڈش. امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئے گی. اپنے گھر میں بنائیں، اپنے پیاروں کو کھلائیں، خود کھائیں، انجوائے کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے اپنے بچوں میں. اور میں آپ کے لیے نئی ڈشیں لے کے آتی رہوں. آپ مجھے سپورٹ کرتے رہیں. آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت مجھے بھی ہے اور آپ کو بھی ہے. اللہ تعالیٰ کہیں بھی ہیں
باہر کے ملکوں میں ہیں، ادھر ہیں، آپ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ سے زیادہ دے اپنے بچوں میں، اور آپ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ تو مجھے یہاں دیں اجازت، کل میں آپ کے لیے ایک نئی ریسپی لے کے آؤں گی، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔